अस्सलामुअलैकुम, टैक्स और आपके साथ मैं हूं सबा शेख। आज के शो में हम बात करेंगे हुकूमत और ताजिर बरादरी के दरमियान मुज़ाकरात की। तो बिलाखिर मुज़ाकरात कामयाब, ताजिर फतेयाब, शनाख्ती कार्ड की शर्त 3 माह के लिए मौखर कर दी गई। मसाइल के हल के लिए FBR में खुसूसी डेस्क कायम किया गया है, जबकि ताजरों ने मुल्क भर में हड़ताल खत्म करने का ऐलान किया है। इस पर बात करेंगे, हमारे साथ मौजूद होते हैं टैक्स एक्सपर्ट अनवर काशिफ मुमताज। लेकिन इसी हवाले से हमारे नुमाइंदे सफदर अब्बास ने एक रिपोर्ट तैयार की है, पहले वो देखते हैं फिर उस पर डिस्कस करेंगे। महाज आराई खत्म, ताजिरों और हुकूमत में डेडलॉक खत्म हो गया। मुज़ाकरात की कामयाबी के साथ ही 2 रोज से मुल्क भर में जारी शटर डाउन भी खत्म कर दिया गया। कई बार मुज़ाकरात के बाद हुकूमत और ताजिर नुमाइंदे मुत्तफिक हो गए। इस्लामाबाद में मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में मुशीर खजाना ने कहा, हुकूमत ताजिरों के लिए आसानी चाहती है। शनाख्ती कार्ड की शर्त पर खरीदो फरोख्त पर तादीबी कार्रवाई 31 जनवरी 2020 तक मौखर कर दी गई है। मैं समझता हूँ कि ये जो भी फैसले हुए हैं कौमी मईशत पर अच्छा असर पड़ेगा। ताजिर रहनुमाओं ने भी हुकूमती नुमाइंदों का शुक्रिया अदा किया और हड़ताल खत्म करने का ऐलान किया। जो हमारा इनसे मुआहदा हुआ है ये भी कारबंद रहेंगी और इंशाअल्लाह हम भी कारबंद रहेंगे। अब के बाद हम पूरे मुल्क में हड़ताल खोलने का ऐलान भी करते हैं। इससे कबल 2 रोज से जारी मुल्कगीर हड़ताल के बाइस इस्लामाबाद, लाहौर, क्वेटा, पेशावर और कराची में अहम तिजारती मराकिज़ बंद रहे। ताजिरों ने मुतालबात की मंजूरी के लिए मुख्तलिफ शहरों में एहतजाज भी किया। तो सफदर अब्बास का ये पैकेज आपने देखा, इस पर डिस्कस करते हैं अनवर काशिफ मुमताज से। जी अनवर साहब, बिलाखिर ताजरों की जो मुतालबात हैं वो मान लिए गए, और जिस तरीके से आप कह रहे थे कि हुकूमत को थोड़ा सा मूवमेंट दिखानी पड़ेगी, हुकूमत को मोल्ड होना पड़ेगा, तो बिलाखिर अब 3 महीने के लिए आज मुर्खत 30 अक्टूबर 2019 को एक जो शोर मचा हुआ था वो आखिरकार खामोश हो गया और मुआहदे की सूरत में ये चीज़ नजर आ गई। हम अपने प्रोग्राम में बारहा ये बात कह रहे थे कि हुकूमत को जिद नहीं करनी चाहिए, ताजिरों के साथ बैठकर मामलात को देखना चाहिए, और यही इस बात का हल था। अब क्या वजह है हुकूमत ने ये मुआहदा साइन किया और क्यों 4 महीने जो है एक अनारकी सी सूरत हाल क्रिएट की है, जिसमें कभी स्ट्राइक हो रही है, अनसर्टनिटी क्रिएट हुई है, और वो जो है वो लोगों को, जो इन्वेस्टर अगर कोई आना चाहते थे, कोई नए बिजनेस को खोलना चाहते थे, उन लोगों को रोक दिया। सही। अब ये तो एक हुकूमत इस बात का जवाब देगी कि ये क्यों किया उन्होंने, लेकिन मेरे ख्याल में ये जो चीज़ थी ये पहले ही सोचनी चाहिए थी, और मैं हमेशा कहता हूँ कि देर कर देता हूँ मैं। तो ये वही चीज़ है जो, तो तब्दीली कोई नजर नहीं आ रही। सही। बातें नहीं हैं, चीजें पुरानी हैं। बातें नहीं हैं, चीजें वही पुरानी हैं। अच्छा सर, ये जो 10 करोड़ के टर्नओवर रखने वाले ताजिर हैं, इनका जो टर्नओवर टैक्स की शरह को कम किया गया है, इस इकदाम को कैसे देख रहे हैं आप? देखिए, ये इकदाम तो अच्छा है, लेकिन फिर बिजनेस सिर्फ ताजिर नहीं करते हैं, राइट, बिजनेस मैन्युफैक्चरर भी करते हैं, बिजनेस नए जो नई एंटरप्रेन्योर्स हैं, दूसरी ऑर्गेनाइजेशंस हैं, वो भी बिजनेस कर रही हैं। तो आपको तो एक इक्वल प्लेइंग फील्ड देनी चाहिए। ठीक है, आप ताजिरों को रिलीफ दें, लेकिन ये जो है कि आपने 10 करोड़ तक के जो लोगों को, अगर आपने रेट को, वैसे रेट जो है 1.5% है और आपने 0.5%, 1% का रिलीफ दे दिया, तो जो दूसरे टैक्स कंट्रीब्यूटर हैं, टैक्स किटी में कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, उनको भी, वो भी एक्सपेक्ट करते हैं कि रिलीफ हो। तो ये डिस्क्रिमिनेशन की सूरत हाल क्रिएट हो जाती है। अब मामला शायद ताजरान इस बात से नाराज, लेकिन ये है कि ऐसी चीज होनी चाहिए जो सबके लिए विन विन सिचुएशन हो, सबके लिए विन विन सिचुएशन हो। बिल्कुल। तो ये सदर मरकजी तंजीम ताजरान पाकिस्तान मोहम्मद काशिफ चौधरी साहब ने हमें ज्वाइन किया है। बहुत शुक्रिया सर, आपने टैक्स और आपके लिए वक्त निकाला। जी अनवर साहब, क्या पूछना चाहेंगे? अस्सलाम वालेकुम काशिफ साहब। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। जनाब बिलाखिर आप लोग मुआहदा करने में कामयाब हो गए? जी अल्हम्दुलिल्लाह, जून 2019 के बजट से लेकर आज तक पाकिस्तान की ताजिर बरादरी एक इज़्तिराब और हिजान की कैफियत के अंदर थी। हमने 13 जुलाई में ये कह रहा था, एक शोर मचा हुआ था और ना कोई काम हो रहा था, ना कोई कारोबार हो रहा था। जी अल्हम्दुलिल्लाह, आज के इस मुआहदे के बाद मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की मईशत का पहिया चलने और मार्केटों की रौनकों के बहाल होने की तरफ ये एक पहला कदम है।
اور اس کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ مسائل حل ہونے کی طرف جائیں گے اور انشاءاللہ پاکستان کی معیشت کا پہیہ مثبت سمت پہ چلنا شروع ہوگا. اچھا یہ جو آپ کا معاہدہ ہوا ہے اس میں بہت ساری چیزیں جو ہیں ایسی ہیں جن میں اس پہ بات کرنے کی بات کی گئی ہے, کمیٹیز کی بات کی ہے, تو کیا آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ چیزیں ہو جائیں گی حل, یا یہ پھر اسی طرح ایک لمبا عرصہ لیں گی ان چیزوں کو حل ہونے میں؟ دیکھیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ بنیادی طور پہ جو مسئلہ ہے وہ جو حکومت پاکستان نے جلدی کے اندر IMF کے ساتھ معاہدہ کیا اور اس معاہدے کے اندر کچھ پاکستان کے معروضی حالات سے ہٹتے ہوئے چیزیں طے کی گئیں, اس کے نتیجے میں حکومت اور FBR بھی دباؤ کے اندر آیا. لیکن اب حکومت کو بھی یہ بات سمجھ آ رہی ہے کہ اس معاہدے کے اندر بہت ساری چیزیں ایسی ہیں کہ جو شاید عملاً ممکن نہیں تھی, اور اب بھی یہ ایک راستہ جو ہے حکومت نے نکالا ہے پاکستان کی معیشت کو چلانے کے لیے. میں آج بھی یہ سمجھتا ہوں کہ حکومتوں کو یہ چاہیے کہ جب بھی وہ کوئی پالیسیاں طے کریں تو وہ اسٹیک ہولڈرز کی مشاورت کے ساتھ طے کی جائے تاکہ کل کو حکومتوں کے لیے پریشانی نہ ہو. سر بات یہ ہے کہ بیگرز آر ناٹ چوزرز, مطلب آپ نے ان سے قرضہ لینا تھا تو آپ نے تو کنڈیشن فالو کرنی تھی ان کی. صحیح. دیکھیے ہم نے ان سے قرضہ لینا تھا, ہم نے ان کے پاس اپنا کوئی ملک تو گروی نہیں رکھنا تھا. ملک گروی نہیں رکھنے, قرض تو ایسے ہی ہوتا ہے سر. آپ بھی اگر دیکھیں نا بینک, اگر آپ بینک سے قرضہ لیتے ہیں اور بینک کی پیمنٹ نہیں کریں تو وہ آپ کا بزنس بھی لے جاتا ہے اور آپ کا گھر بھی لے جاتا ہے. یہ بات آپ کی درست ہے کہ بیگرز آر ناٹ چوزر, لیکن ظاہر ہے کچھ شرائط ایسی بھی ہوتی ہیں. ہم نے قرض واپس کرنا ہے, ہمیں اس کے لیے کوئی عملی بات کرنی چاہیے تھی, لیکن یہاں پہ بہت ساری ایسی چیزیں تھیں جو اس کے اندر رکھی گئی. بہرحال اب ہم اس کی تفصیل میں نہیں جاتے. ٹھیک ہے, ہمیں آگے دیکھنا چاہیے اور آگے بڑھنا چاہیے. بات یہ ہو رہی ہے کہ اب صورتحال آپ لوگوں کے ہاتھ میں, اب بات آپ لوگوں کے ہاتھ میں, کس طرح اس چیز کو, اس صورتحال کو, آپ تو کہہ رہے ہیں IMF کے ساتھ جلدی میں حکومت نے کانٹریکٹ یا ایگریمنٹ سائن کر لیا, تو اب آپ بتائیں کہ ہمارے پاس ریسورس کہاں سے آئیں گی؟ وہ تو ٹیکس ریونیو ہی ہے ہمارے پاس. جی میں یہ سمجھتا ہوں کہ دیکھیں دو باتیں ہیں. نمبر ایک یہ کہ جو پہلے سے ٹیکس گزار ہیں مزید ٹیکسز کا بوجھ ان کے اوپر نہ لادا جائے, اور دوسرا یہ ہے کہ ہم اپنے ٹیکس نیٹ کے اندر اضافہ کریں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب تک ہم ان دونوں سمتوں کے اندر نہیں چلیں گے مسائل حل نہیں ہوں گے. ہمارے ہاں المیہ یہ رہا کہ جو پہلے سے ٹیکس گزار موجود ہیں جب بھی کوئی بوجھ ڈالا جاتا ہے تو انہی پر بوجھ بڑھا دیا جاتا ہے اور نئے ٹیکس گزاروں کی طرف نہیں بڑھا جاتا. آج بھی ہم نے جو حکومت سے معاہدہ کیا ہے اس میں بنیادی طور پر یہی بات ہے کہ جو پہلے سے ٹیکس گزار ہیں ان کے لیے ہم نے ٹیکسز کی شرح کو ٹھیک کیا, درست کیا ہے. ان کے لیے جو بے مقصد حساب کتاب اور ڈاکومنٹیشن اور FBR کی بلیک میلنگ اور FBR کے اہلکاروں کی کرپشن کے ایک نظام سے چھٹکارا حاصل کرنے کی طرف ہم نے قدم بڑھائے ہیں. اور اس کے ساتھ FBR نے ایک لسٹ شیئر کی ہے جو مارکیٹوں کی ہے, جو وہ تو بڑی مطلب جسے کہنا ہے اس کو ڈپریسنگ ہے بڑی, کہ وہ بڑا کم ہی ریشو ہے جو لوگ رجسٹر ہیں NTN میں. دیکھیے یہ تو ہمارا بھی ہمیشہ مطالبہ رہا ہے کہ 31 لاکھ ملک کے اندر بجلی کے کمرشل میٹرز ہیں, FBR کیوں ان کو NTN نمبر جاری نہیں کرتا. آج بھی ہم نے یہ بات کی ہے کہ جتنے بھی بجلی کے کمرشل میٹرز ہیں ان کو NTN جاری ہونا چاہیے. اسی طرح بینکوں کے اندر جو انہوں نے ایک سہولت دی کہ جو ٹیکس فائلر نہیں ہوگا اس کا اتنا ود ہولڈنگ ٹیکس کاٹا جائے گا. آخر یہ کیوں نہیں کیا جاتا کہ ان ساروں کو NTN نمبر دیے جائیں. اچھا بنیادی طور پہ لوگ فائلر کیوں نہیں بنتے, اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ جب کوئی آدمی ٹیکس فائلر بن جاتا ہے تو اس کو جو نوٹسز کا, جو آڈٹ کا, جو FBR کی بلیک میلنگ کا اور کرپشن کا راستہ شروع ہوتا ہے اس کی وجہ سے لوگ ٹیکس نیٹ سے نکلنا شروع ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے, اگر حکومت آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو کمپلائنسز ہیں اس کو کم سے کم کرنا چاہیے حکومت کو. جی اس کو کم سے کم کرنا چاہیے. جب FBR اور تاجروں کے درمیان ایک اعتماد کا رشتہ پیدا ہوگا کہ میرے لیے ٹیکس دینے کا سسٹم تاجر کے لیے آسان ہو, اردو میں فارم ہو, وہ بینک کے اندر فارم بھر کے اپنا ٹیکس جمع کرائے, اس کو کوئی جان بوجھ کر بالکل آپ کی بات آ گئی. یہ جو شناختی کارڈ کی شرط ہے یہ بڑا, اس پہ FBR نے بڑا اسٹرانگ سٹینڈ لیا ہوتا ہے. یہ کیسے آپ کنونس کرنے میں آپ ان کو مطلب کامیاب ہو گئے کہ یہ جو ہے یہ شرط کو ڈیفر کیا جاتی ہے؟ دو باتیں تھیں نا. میں ایک تو یہ بات سمجھتا ہوں کہ حکومت یہ چاہتی ہے کہ معیشت کو دستاویزی کیا جائے. ٹھیک ہے, معیشت کو دستاویزی کرنے کا بنیادی طور پر شناختی کارڈ کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. اور FBR کی یہ صلاحیت اور اہلیت نہیں ہے کہ وہ شناختی کارڈ کی بنیاد پر پورے ملک کے سسٹم کو دستاویزی کر لے. دوسری بات یہ کہ شناختی کارڈ میں ایک اور بات سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ماضی کے اندر یہ ہوا کہ شناختی کارڈ کی بنیاد پہ موبائلوں کی سمیں جاری کی گئی, اور پھر ایک وقت ایسا آیا کہ ایک فرد کے نام پر 20 اور 30 سمیں تھیں,
और ये वो मिस यूज भी हो रही नहीं तो FBI ने तो नतीजतन अपने उसको काशिफ साहब बायोमेट्रिक की तरफ जाना FBI ने तो अपने सर्कुलर में कहा था कि गुड फेथ में आप गलत नंबर भी डाल दें, गलत शनाख्ती कार्ड भी ले लें, वो तो खुद आपको इनकरेज कर रहे थे गलत शनाख्ती कार्ड लेके बस कंप्लायंस करें। तो एक ऐसी बेमकसद प्रैक्टिस की तरफ जाने की क्या जरूरत है जिसके नतीजे में हुकूमत की नहीं बिल्कुल सही है, में कोई इजाफा बिल्कुल ना हो। सही है, गलत चीज तो लेनी नहीं चाहिए। अच्छा ये जो शनाख्ती कार्ड की शर्त है ये आपके लेवल पे या मैन्युफैक्चर लेवल पे भी डिफर हो गई है? ये 30 जून 2020 तक इसके ऊपर ये डेफर की गई है, जनवरी और तक? ये 30 जनवरी 2020 तक। जी हाँ जी हाँ, लेकिन मैन्युफैक्चर के लिए भी है ये? नहीं, ये जो सेल्स टैक्स रजिस्टर्ड है वो अगर वहाँ वो शनाख्ती कार्ड वो करेंगे पीछे तो ये सबके लिए है कि उनके कोई कार्रवाई नहीं होगी उसके ऊपर। ठीक है, कोई कार्रवाई नहीं होगी। बहुत शुक्रिया, आपने हमारे लिए वक्त निकाला, फिर हम किसी वक्त आपसे बात करेंगे और आई होप कि ये जो आपने मुआहिदा किया है कामयाबी हो और जो चीज़ें अब डिस्कशन में आनी हैं और जिन पे कुछ अमल होना है वो पाकिस्तान के लिए भी ज़रूरी है और बिजनेस कम्युनिटी के लिए भी ज़रूरी है ताकि कारोबार आगे चलता रहे। ताकि कारोबार आगे चलता रहे। और बिल्कुल सर, आज जो मुआहिदा तय पाया है उससे कुछ तो सूरत हाल अब जो है वो अमन की जानिब जाएगी और मजीद कारोबारी लोगों के लिए बड़ी अच्छी आज का जो है वो मुज़ाकरात रहे। अच्छा, अभी इस हवाले से मजीद भी डिस्कस करेंगे और इन मुज़ाकरात में ताजिर बरादरी का क्या कहना था, किस तरह का मुआहिदा तय पाया है, इस पर डिस्कस करेंगे। लेकिन टैक्स और आपने यहाँ वक्त ब्रेक का, सो स्टे विद अस। वेलकम बैक। तो आज के शो में हम बात कर रहे हैं कि हुकूमत और ताजरों के दरमियान जो मुआहिदा तय पाया है, जो डेडलॉक था वो खत्म हुआ है। उसी हवाले से अनवर साहब मैं आपसे ये पूछना चाहूंगी कि जो सेल्स टैक्स रजिस्ट्रेशन है इसके लिए सालाना बिजली के बिल की मद को 60 लाख से बढ़ाकर 12 लाख कर दिया गया। बिल्कुल 6 लाख हाँ, 6 लाख से बिल्कुल 6 लाख से बढ़ा के 12 लाख कर दिया 12 लाख कर दिया गया। तो आप इसको कैसे देख रहे हैं? देखिए ये अगेन अब इन्होंने मुआहदे के जरिए इसको बढ़ाया है तो कानून में भी चेंज करना पड़ेगा इनको। सही। मुआहदे में से बढ़ाने से ही चेंज नहीं होगा। हाँ। लेकिन ये है कि इनको ये अगेन फिर वही कोशिश है कि जी जो लोग इस एम्बिट में हैं वो फिर रजिस्ट्रेशन ना कराएं, कारोबार वैसे ही चलता रहे। हाँ। तो ये बात वही बात है कि ये बात पहले क्यों नहीं हुई, पहले क्यों नहीं? सवाल हाँ। ये है कि पहले क्यों नहीं हुई। अगर ये जवाब दे दे हुकूमत तो मेरे ख्याल में बहुत सारे लोग, मुझ जैसे लोगों की एक हार्ट बर्निंग, बिकॉज 4-5 महीने आप जो हैं कारोबार के साथ आपने खिलवाड़ किया, वो किसी तरह भी हुकूमत को नहीं करना चाहिए था और पाकिस्तान इसका मुतहम्मिल नहीं था। पाकिस्तान इसका मुतहम्मिल नहीं था। आपकी इकोनॉमी हाँ। डिरेल कर रही थी, आपकी इकोनॉमी में क्राइसिस था, क्रंच था, आप इधर बिजनेस लोगों के साथ भी आपने एक इशू खड़ा किया हुआ था। और बिल आखिर चलें, अगर मैं आज मान लेता, मैं ये नहीं कह रहा कि एग्रीमेंट ये सही साइन नहीं हुआ, मैं आज मान लेता कि आप अपनी जगह स्टैंड कर जाते और आप एग्रीमेंट साइन नहीं करते हैं, राइट, तो फिर तो मैं समझता कि यार आपने 4 महीने आपने स्टैंड करके और आपने कोई काम किया, लेकिन आज फिर आपने वो साइन कर दिया, तो मुझे ये बात समझ में नहीं आ रही। बिल्कुल। इसके ऊपर मजीद डिस्कस करने के लिए हमें ज्वाइन किया इस वक्त हाफिज इदरीस साहब ने, टैक्स एक्सपर्ट हैं। बहुत शुक्रिया सर, आपने टैक्स और आपके लिए वक्त निकाला। जी अनवर साहब, क्या अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। कैसे सर, खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। आज हम बात कर रहे हैं जो मुआहिदा साइन ट्रेडर्स की और FBI के दरमियान, आप कैसे देखते हैं इसको? देखिए जी, मैंने आगे पहले एक दफा एक प्रोग्राम में आपको कहा था कि ये जो शर्त आई है ये एक गेम चेंजर की हैसियत रखेगी अगर गवर्नमेंट ने इस पर फर्म डिसीजन लिया, कायम रही। जी। तो अब जो सिचुएशन हो रही है उसमें नजर आ रहा है कि अल्टीमेटली गवर्नमेंट ने इससे बैकआउट कर लिया। और तो अभी ये कहा कि हमने 31 जनवरी तक इसको डेफर किया, ये अल्टीमेट ये शर्त खत्म हो जाएगी। वो तो सर वंस डिले ऑलवेज डिले, मतलब वो तो वही कानून वो तो चलती रहती। तो उस लिहाज से, लेकिन बहरहाल एक लिहाज से ये ठीक हो गया कि ये सेटल हुआ और अल्टीमेट अल्लाह करे कि जल्दी इसका SRO नोटिफिकेशन जारी हो, क्योंकि इसको आपको पता है ना इसके लिए लॉ में अमेंडमेंट करनी पड़ेगी। जी, मैं ये कह रहा हूँ ये मुआहिदे से काम नहीं चलेगा। नो मादे से कोई सीन है, जब तक पार्ट 4 में क्लॉज लाएंगे या मेन सेक्शन में इसको अमेंडमेंट करके फर्स्ट शेड्यूल में इलादा रेट आएगा। जी हाँ। तो टर्नओवर को रिड्यूस किया, वो तो एक लिहाज से अच्छा हुआ है कि मतलब 1.5% टर्नओवर टैक्स देना होलसेल बिजनेस या रिटेलर किसी के लिए भी नामुमकिन है। तो उस लिहाज से तो खैर एक अच्छी चेंज आई है। और लेकिन ये हाफिज जी साहब, ये तो मैन्युफैक्चरर के लिए भी देना मुश्किल है, ये तो दूसरे लोगों के लिए भी मिनिमम टैक्स देना मुश्किल है, लेकिन तो उनके लिए रिलीफ क्यों नहीं? वही कहना कि अभी तो ये सुकून ट्रेडर्स ने दिया, वो बात ये है ना कि बच्चा रोए ना माँ दूध नहीं देती, ये वही सूरत हाल हुई है ना। ठीक है जी। ये ट्रेडर्स ने तो एक्शन ले लिया और खड़े, बच्चे ने तो पूरे मोहल्ले में सब उठा लिया सर। हाँ वही कहना, इन्होंने तो कर लिया और इन्होंने वो रिलीफ ले लिया।
ٹھیک ہے اور اللہ چلیں کا انہوں نے ایک یہ بھی کہا ہے کہ جولرس کے لیے بھی ہم سیٹنگ کریں گے. ہاں تو کیونکہ جولرس کے لیے بھی معاملات بڑے خراب ہو گئے ہیں ٹرن اوور کا. ٹھیک. اچھا یہ جو سیل ٹیکس کی شاید انہوں نے جو بل کی لمٹ کو 6 لاکھ سے 12 لاکھ کیا ہے, آپ کیا سمجھتے ہیں یہ بھی مطلب نان ڈاکومنٹیشن کی طرف جائے گا؟ ہاں ڈیفینیٹلی نہیں, یہ دیکھو نا جو بھی ایگریمنٹ ہوا ہے تو نان ڈاکومنٹ کی طرف جانے والا اسٹیپ تھا جی, لیکن یہ ہے کہ کیونکہ جس طرح بجلی کے ریٹ بڑھتے جا رہے ہیں اس لحاظ سے 6 لاکھ کی حیثیت ہی کوئی نہیں رہ گئی تھی جی ہاں کمرشل یونٹس کے حوالے سے. جی, تو اس لحاظ سے انہیں وہ الٹیمیٹ کرنا تھا اور وہ کیا. اور یہ ٹیئر 1 کی جو ریٹیلرز ہیں یہ ان کے لیے شرط ہے, تو یہ تو وہاں پہ بھی لا میں امینڈمنٹ لانی پڑے گی سیل ٹیکس ایکٹ میں ان کو. جی سیل ٹیکس ایکٹ میں بھی امینڈمنٹ لانی پڑے گی. سیکشن جو ہے 39A اس کو امینڈ کرنا پڑے گا انہیں. تو اس کے لیے تو باقاعدہ یہاں تو پریزیڈینشیل آرڈیننس کے ذریعے امینڈمنٹ لانی پڑے گی جی, یا فار دا ٹائم بھی ایسا رو کر کے امینڈمنٹ لے آئیں گے اور سبسیکوئنٹلی اسے لا کا پارٹ بنا دیں. ٹھیک ہے, تو آپ سمجھ رہے ہیں کہ یہ ابھی اس وقت تو صحیح ہوا ہے, لیکن یہ کہ نان ڈاکومنٹیشن کی طرف ہی ایک قدم ہے اور حکومت کو اس پہ میرے خیال ری وزٹ کرنا چاہیے. کیا آپ کا یہ خیال ہے؟ نہیں, آئی ڈونٹ تھنک کہ ری وزٹ کرے. گورنمنٹ میں اتنا فرم رہنے کی حیثیت نظر ہی نہیں آ رہی نا. جو اس وقت معاشی حالات ہیں اس میں اگر اس صورتحال کو زیادہ دیر لمبا چلاتے تو زیادہ خرابی ہو جاتی. اچھا حافظ صاحب, یہ نہیں ہو سکتا کہ کم ریٹ آف ٹیکس کر کے اور سب پہ ٹیکس لگا دیں تو ٹریڈرز کو بھی؟ وہ تو بہت اچھی, میری تو تجویز یہ تھی کہ اس کو 0.5 کی جگہ 0.25 پر لاتے. ٹھیک ہے, اور یہ سب پر لاتے اور ساتھ ڈاکومنٹیشن کو مس کرتے تو وہ زیادہ بہتر تھا. یہ انہوں نے جو مڈ وے اختیار کیا نا, اس کے لیے زیادہ بہتر تھا کہ اس کو اوور آل ریڈیوس کر دیں. ٹھیک ہے, تو اس سے میں تاجر بھی خوش ہو جاتے ہیں اور معاملات بھی بہتر ہو جاتے ہیں. بالکل وہ زیادہ بہتر سنتے ہیں. اور یہ جو 17% کے جو ایک وہ ہے وہ اس کو بھی کم کرنا چاہیے ان کو. نہیں, 17% سیل ٹیکس از ٹو ہائی. ٹھیک ہے, یہ تو صحیح بات ہے نا, ہے ہی بہت زیادہ. اس کو الٹیمیٹ کسی سٹیج پر انہیں سنگل ڈیجٹ میں لانا پڑے گا. ٹھیک ہے, تو یہ مطلب یہ اگر یہ ریڈیوس کر کے اور سب پہ لگا دیں تو آپ کے خیال میں کچھ بہتری ہو جائے گی, وہ زیادہ بہتر ہوگا. ڈسٹورشن جو سسٹم میں ہوتی ہے نا وہ بچ جائے گا نا. ٹھیک ہے. اچھا, یہ ابھی ہمارے ساتھ ایک رہنما موجود تھے تاجر برادری کے, وہ کہہ رہے تھے کہ ہمیں یہ نہیں ہے کہ ٹیکس دینے سے کوئی پریشانی, ہمیں یہ کہ نوٹسز آتے ہیں, آڈٹ کا نوٹس آ رہا ہے, دوسرے نوٹس آ رہے ہیں, تو یہ کس حد تک ان کی بات میں وزن اور کس حد تک صحیح ہے یہ بات؟ نہیں دیکھیں نا, آڈٹس وغیرہ تو ایک ریگولر لا کا ایک ٹیچر ہے, اس نے تو رہنا ہے نا. یہ کہنا ہے کہ جی ہمیں اس کا خوف ہے, خوف تو نہیں ہوتا نا کوئی بھی. اگر اچھے ریزلٹ ڈکلیئر کرے بندہ اپنے ریٹرن میں, اپنا ٹرن اوور اچھا ڈکلیئر کرے, انکم اچھی ڈکلیئر کرے, تو پھر تو کوئی پرابلم نہیں. صحیح ہے. پرابلم تو یہ ہوتا ہے کہ ہم لوگ انکم بہت کم بتاتے ہیں, ٹرن اوور بہت کم بتاتے ہیں, جب کیس آڈٹ میں آتا ہے تو وہ پھر سنبھالا نہیں جاتا. ٹھیک, تو یہ دنیا بھر میں آڈٹ تو ہوتا ہے یہ ٹیکس کے نظام کے ساتھ, یہ تو مینڈیٹری ہے. آڈٹ کا دیکھیں نا, چیک اپ کا اوپر اگر خوف نہ ہو تو پھر تو کوئی بندہ ٹیکس دے ہی نہ. ٹھیک ہے. بہت شکریہ حافظ صاحب, آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. انشاءاللہ پھر کسی اور پروگرام میں آپ سے بات کریں گے. دیکھیں انہوں نے کہا کہ آڈٹ جو ہے مینڈیٹری ہوتا ہے اور اس کی بڑی ضرورت ہے, اور میرے خیال میں یہ امپورٹنٹ ہے, لیکن یہ ہے کہ ظاہر سی بات ہے کہ ہمیں عادت پڑی ہوئی ہے کہ آڈٹ نہ ہونا اور یہ چیزیں, تو شاید اسی پیراڈائم میں ہم ابھی تک جی رہے ہیں, اور اس پیراڈائم سے نکلنے کے تھوڑا سا ٹائم لگے گا. اور یہ معاہدہ شاید اگر اس ٹائم کو دینے کے لیے کیا گیا تو اچھا ہے, لیکن اگر یہ زیادہ بڑا عرصے سے چلا گیا اور لانگ اس میں ہو گیا تو یہ جو چیز ہے نا یہ بڑی پھر پاکستان کے لیے ڈاکومنٹیشن کی طرف جانا واپس پھر مشکل ہو جائے گا. تو اس میں بہتر یہ ہے کہ حکومت کو بھی اور تاجر برادری کو بھی اس بات یہ سوچنا چاہیے کہ دیکھیں کہ یہ جو بھی چیز ہے, آخر میں ہمیشہ کہتا ہوں ملک تو آخر اپنا ہے, بالکل, تو یہ جو دیا ہے یہ ہم نہیں چلانا ہے, تاجر برادری ہو یا حکومت ہو. لیکن یہ ہے کہ ہمیں مجھے اندازہ ہے کہ بزنسز کرنا کتنا مشکل کام ہے, ٹریڈرز کے ان کے اور بہت مسائل ہیں, ان کے لیے لا اینڈ آرڈر کا ایشو تھا, میں کراچی کانٹیکس میں بات کر رہا ہوں, ان کے لیے اور بھی مسائل ہیں. لیکن حکومت کو بھی چاہیے کہ ٹیکس لے تو کراچی کو کچرا والی جگہ نہ بنائے, کراچی کی لوگوں کے لیے سفری سہولت مہیا کرے, اور لوگوں کے لیے جو انفراسٹرکچر ہے وہ بھی دے. بالکل سر, بڑی حیرانی کی بات ہے کہ کراچی جو ہے 75% ریونیو جنریٹ کر کے دیتا ہے, اور اگر کراچی کی صورتحال دیکھی جائے تو بالکل آپ کو ہر جگہ کچرا, گندگی, تعفن اور بیماریاں ہی نظر آتی ہیں. اچھا, آپ ہم لوگوں کو لائیو کال بھی کر سکتے ہیں اسی ٹاپک سے ریلیٹڈ جو کہ آج معاہدہ طے پایا ہے. انور صاحب یہاں پر موجود ہیں اور آپ کے جو بھی کیوریز ہیں, جو بھی کویشچن ہے اس کا جواب دیں گے. اچھا سر, یہ جو ایک اور میرا کویشچن ہے وہ ہے 1000 اسکوائر فٹ کی جو شاپ ہے اس کو سیلز ٹیکس سے مستثنا کیا گیا ہے, تو یہ کیسا اقدام دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں یہ سب ٹائم بائنگ
چیزیں ہیں اچھا اور یہ ہمیشہ ہوتی رہی ہیں اور یہ آج بھی ہو رہی ہیں. ٹھیک. تو یہ جو چیز ہیں انہی with due respect to everybody انہی چیزوں کی وجہ سے یہ ہمارے مسائل جو ہیں بڑھ گئے ہیں. تو یہ اگر ان کو جلدی ایڈریس نہیں ہے, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ایڈریس کریں, آپ کسی کو بھی ایگزمپشن نہیں دیں, ریٹ کم کریں اور سب پہ ٹیکس لگائیں, سب پہ ٹیکس لگائیں, لیکن یہ کہ گریجولی ان کو لے کے بھی چلیں, بزنس کو لے کے بھی چلنا گورنمنٹ ذمہ داری ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ یہ غلط ہے, لیکن یہ انہوں نے صحیح کیا, لیکن یہ ٹائم لائنز اس میں مس ہو جاتی ہیں, کوئی لوگ چینج ہو جاتے ہیں, چیزیں وہیں رہ جاتی ہیں, تو یہ نہیں ہونا چاہیے. یہ نہیں ہونا چاہیے. بالکل. کالر نے ہمیں جوائن کیا ہے. السلام علیکم, کون بات کریں, کہاں سے؟ جی وعلیکم السلام, میں عبداللہ راجہ بات کر رہا ہوں کراچی سے. جی کیا کہنا چاہیں گے سر؟ اصل میں اس وقت تو سب سے بڑا ایشو پاکستان کا اکنامک ڈیولپمنٹ ہی ہے. جی اچھا, میں بڑی معذرت کے ساتھ یہ جو صاحب بیٹھے ہوئے ان سے بالکل ایگری نہیں کرتا بہت ساری باتوں کے اوپر, کیونکہ یہ کانسٹنٹلی ہمارے ہاں یہ امپریشن دیا جا رہا ہے کہ جی پاکستان میں سب سے زیادہ لوگ ٹیکس ایویژن کرتے ہیں. حالانکہ یہ بات درست نہیں ہے. ٹیکس ایویژن ہم نہیں کرتے, ٹیکس ایویژن تو ہم سے کرائی جاتی ہے. پہلی بات, آپ ٹیکس دینے جائیں گے, وہاں پہ آپ جو انکم ٹیکس آفیسر ہے وہ آپ کو سب سے پہلے تو جو ہے اندر دا ٹیبل بات کرے گا آپ سے کہ یار آپ اتنا ٹیکس نہ دیں. آپ میری بات پوری سنیے گا, اگر آپ بیچ میں کاٹ دیں گے اور بند کر دیں گے فون تو پھر مزہ نہیں آئے. جی جی سر بالکل, اتنا سینسیٹیو ٹاپک ہے جی کہ آپ پچھلے کئی مہینوں سے ہم یہ ساری باتیں سن رہے ہیں کہ جی جتنے ہمارے تاجر ہیں, جتنے انڈسٹریلسٹ ہیں, جی جی سب سے پہلے تو یہ مجھے بات بتائیں, میرے 4 سوالات. جی جو پبلک ٹیکس دے رہی ہے جی اس کو اس کا ریٹرن مل رہا ہے, ایک سوال. اچھا, دوسرا یہ کہ یہ ہمارے اوپر جو اتنے پریشرز لگا دیتے ہیں اور ہم کو فورس کرتے ہیں کہ ہم ڈیویٹ ہوں اور ہم رانگ مینس کو اڈاپٹ کریں اور پھر ہم ٹیکس کی ایویژن کریں. اچھا, تھرڈ پالیسی میکرز یہ ہیں, ٹھیک ہے, پچھلے 20 سال میں پاکستان کے اندر جو انڈسٹری جو پاکستان کی بیک بونز تھیں اس کے لیے انہوں نے غلط فیصلے جان بوجھ کے اس لیے کرے تاکہ پاکستان کی اکنامک سچویشن اس نہج پہ آ جائے کہ آج آپ امپورٹنگ انڈسٹریل زون بن گئے دنیا کے. آپ کو پتہ ہے پاکستان میں, میری اور 2 باتیں اور ہیں. جی جی. اور سب سے بڑی امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ یہ جو ٹیکس ایویژن کی باتیں کرتے ہیں ان کو ٹیکس پالیسیز بنانی نہیں آتی, کیونکہ جو ٹیکس پالیسی میکر ہیں جی وہ تو IMF ورلڈ بینک کے نوکر ہیں, ان کو آپ نے پوسٹ پہ لگا دیا. اب آپ مجھے ایک بات بتائیے, آپ آج نیوز کی اینکر پرسن ہیں, جی آپ آج نیوز سے سنسیئر ہوں گی یا آپ جو ہیں کوئی جیو نیوز سے یا ڈان نیوز سے سنسیئر ہوں گی؟ obviously سر میں اپنے چینل سے بہت سنسیئر ہوں. آپ اپنے چینل سے سنسیئر ہوں گی جی. تو بھائی آپ, کیونکہ آپ کو وہاں سے پے مل رہی ہے, آپ وہاں سے آپ کی یہ مورل ویلیو بنتی ہے, ذمہ داری بنتی ہے کہ آپ انہی لوگوں کے ساتھ سنسیئر ہوں جن لوگوں سے آپ سر آپ کا سوال کیا ہے؟ میرا سوال نہیں ہے, میرا سوال کے اندر جواب ہے, اور وہ سوال یہ ہے کہ آپ نے ان لوگوں کو پروموٹ کر کے ایسی جگہوں پہ لگایا ہے. اور آپ سب سے بڑی بات بتائیے, آپ انڈسٹریلسٹ کی اسکروٹنی کرتے ہیں, آپ کبھی انکم ٹیکس آفیسرز کی اسکروٹنی کریں, ان کے پاس اتنا پیسہ کہاں سے آیا؟ آپ کبھی یہ جو آپ کے ہیں بہت شکریہ عبداللہ راجہ صاحب, آپ کے 4 سوال جو ہیں وہ ہمارے پاس آ گئے ہیں. سر سب سے پہلا سوال تو انور صاحب انہوں نے وہی کیا ہے جو بڑا پینفل ہوتا ہے کہ اگر ہم ٹیکس پے کر رہے ہیں تو اس کا ریٹرن ہمیں کیا ملتا ہے. بالکل یہ نہیں کہا کہ ایویژن, ہم یہ کہہ رہے ہیں انکریج کرتے ہیں ہم لوگوں کو کہ ٹیکس دیں. ٹھیک, ہم نے کسی اسٹیج پہ نہیں کہا کہ لوگ ٹیکس نہیں دیتے, ہم ان کو انکریج کرتے ہیں. بڑے محترم ہے, ڈفرینس اوپینین ہو سکتا ہے پالیسیز میں, اگر پالیسیز میں فرق ہے اس میں ہو سکتا ہے, اور جو یہ بات کہہ رہے ہیں یہ بالکل ہونی چاہیے, اور یہ ہو رہی ہے نا. اب تو چیزیں کرپشن کے حوالے سے بڑی باتیں ہو رہی ہیں, اور وہ بیوروکریٹ کے حوالے سے بھی ہو رہی ہیں, پولیٹیشین کے حوالے سے بھی ہو رہی ہیں. اب چیزیں تو میرے خیال میں جنہی باہر آ گیا ہے تو اب سب کے بارے میں ہوگی, وہ بزنس مین ہو, وہ بیوروکریٹ ہو, تو اب وہ میرے خیال میں صورتحال آ جائے گی انشاءاللہ جب یہ پاکستان کے ایک مستحکم اور اس معاملے میں بھی ایک اسٹرانگ ملک ہوگا جہاں پہ لوگوں کی اکاؤنٹیبلٹی ہوگی. لیکن کسی اسٹیج پہ ہم نے کبھی یہ نہیں کہا کہ ٹیکس جو ہے لوگ ویٹ کرتے ہیں, ہم انکریج کرتے ہیں لوگوں کو, اس لیے کہ پاکستان میں 22 کروڑ عوام ہے اور پاکستان ٹیکس فائلر جو ہیں وہ 25 لاکھ ہیں. یہ اسٹیٹسٹکس دنیا کی بتاتی ہیں. پالیسی میکرز نے کیا کیا, ہم نے پالیسی بنائی نہیں, ہم تو یہی کرتے ہیں کہ وہ ایک ایڈوائز دے سکتے ہیں کہ یہ چیز بنے.
बिल्कुल। तो मेरे ख्याल में इनको ये बात मिल गई होगी, उनका पाकिस्तान से मोहब्बत और उस पर कोई दो राय नहीं है, और मेरे ख्याल में वो भी उतना ही कंसर्न है राजा साहब जितने हम लोग कंसर्न है, और मेरे ख्याल में उनकी परेशानी है जिसकी वजह से ये उन्होंने फोन किया। पैनिक नहीं होना चाहिए, पेशेंस रखना चाहिए। हम सब पाकिस्तान के साथ उतने ही सिंसियर हैं जितना एक पेट्रियोटिक पाकिस्तानी को सिंसियर होना चाहिए, और साथ साथ हम सब जहां काम करते हैं वहां भी बहुत सिंसियर होते हैं। टैक्स और आप में यहाँ वक्त हुआ एक ब्रेक का, सो स्टे विद अस। वेलकम बैक। तो टैक्स और आप में हम बात कर रहे हैं हुकूमत और ताजरों के दरमियान जो आज डेडलॉक था वो खत्म हुआ और मुआहिदा तय पा गया। हमारे साथ एक कॉलर लाइन पे है, पहले इनसे बात करते हैं फिर शो को आगे बढ़ाएंगे। जी अस्सलाम वालेकुम, कौन बात करें, कहाँ से? मैं अकरम फरीद बोल रहा हूँ जी, इस्लामाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स फॉर्मर प्रेसिडेंट। जी क्या कहना चाहेंगे सर? एसोसिएशन इस्लामाबाद। जी सर, क्या कहना चाहिए? बड़ा अच्छा प्रोग्राम आप कर रही हैं इस वक्त, और मैं थैंक यू सर एडमायर कर रहा हूँ कि ऐसे क्वेश्चन हो रहे हैं जिससे कि मुल्क की इकोनॉमी को बेहतर आगे जाने की जो है वो पोजीशन बन जाएगी। लेकिन एक चीज भाई जो पहले कह रहे थे वो भूल गए, वो बात को इजाफा करते हुए कहूँ, कभी आपने देखा है कि किसी इनकम टैक्स ऑफिसर या कोई भी जो मुतलका महकमा होता है उसके खिलाफ कोई इंक्वायरी हुई हो, या FBR के किसी कमिश्नर या जिसने फैसला किया है? HSC जो होता है उसको तो जुर्माना या सजा या जो भी उसको लगता है वो तो हो जाता है, लेकिन जो फैसला करने वाला होता है उसको भी तो पूछ पछाड़ होनी चाहिए, ये बहुत जरूरी है। सेकंड मेरा क्वेश्चन ये है कि SMEs, स्मॉल एंड मीडियम इंटरप्राइजेस को जब तक के सहूलत नहीं दी जाएगी, उनको अपनी इंडस्ट्री, छोटी कॉटेज इंडस्ट्री, जिस मुल्क में भी तरक्की की है वो छोटी इंडस्ट्री से की है। होता यह है कि FBR अपने प्रॉब्लम जो है, अपने जो बजट का जो लगाता है अपना हिसाब किताब, वो पहले ही रेवेन्यू इतना लगा देता है पोर्ट के ऊपर कि मशीनरी तो आ ही नहीं सकती। यही बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। आपको ये पता होना चाहिए कि जो जितनी भी मशीनरी या प्लांट्स आते हैं 27.5 पहले ही अदा करना होता है सेल टैक्स, जो आप पे उस मशीन ने सेल तो कुछ किया ही नहीं। लिहाजा अगर आप 4 या 5 लाख रुपए की मशीनरी डॉलर्स की मंगवाते हैं तो 1.5 करोड़ रुपया तो पोर्ट पे FBR ले लेता है। तो कहने का मकसद सिर्फ मेरा ये है कि अगर इंडस्ट्रियलाइजेशन होगी तभी मुल्क चलेगा। अभी जो बिल्कुल, बहुत शुक्रिया सर आपका कॉल करने का। तो सर इनका जो दोनों बातें इन्होंने बड़ी सही की। देखिए अकाउंटेबिलिटी अक्रॉस द बोर्ड होनी चाहिए, और ये जैसे कह रहे थे कि FBR के लोगों की भी अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए, बिल्कुल सही बात है, इसमें कोई वो दो राय नहीं है। दूसरी जो बात ये बड़ी इंपॉर्टेंट कह रहे थे, SMEs के लिए जो भी किसी भी इकोनॉमी को आगे चलाने के लिए SMEs को सपोर्ट करना, प्रमोट करना बहुत जरूरी है। और ये पाकिस्तान में तो बड़ा प्रमोट होता है कि वन विंडो ऑपरेशन है, लेकिन जो लोग बिजनेस करते हैं इंडस्ट्री के लिए, उनको रियल प्रॉब्लम्स पता चलते हैं, उनको मसाइल बहुत हैं। तो हुकूमत को चाहिए कि वो जो ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में पाकिस्तान का इंडिकेटर बढ़ा भी है, लेकिन रियलिटी ग्राउंड पे रियलिटी में जो है उसको इम्प्लीमेंट करें। और जैसे बशीर साहब ने कहा कि लोगों को जो मसाइल हैं इंडस्ट्री लगाने के लिए, कारोबार करने के लिए, उसको ईज करें, उसको उसमें कॉस्ट कम करें और उसको ईज करें, तो चीजें फ्लरिश करेंगी। तो टैक्स जो है वो बाय प्रोडक्ट है, इकोनॉमिक एक्टिविटी चलेगी तो टैक्स आएगा। बिल्कुल ठीक है ना। तो ये बिल्कुल इनकी बजा बात है। और हुकूमत को हम हमेशा कहते हैं कि हुकूमत को फैसिलिटेट करना चाहिए, हुकूमत को लोगों को सपोर्ट करना चाहिए, लेकिन एट द एंड ऑफ द डे हम ये भी कहते हैं कि लोगों को टैक्स भी देना चाहिए। अच्छा, ये जो CNIC की एक शर्त है जिसके हवाले से काफी ज्यादा जो है वो शोर भी रहा, तो अब आप इसको किस तरीके से देख रहे हैं, जो ये डेडलाइन दी गई है, और फिर उसके बाद अब मजीद इस पे आगे किस तरह से देख रहे हैं आप? देखिए ये बात वही हो रही है कि कुछ लोग इसको किसी तरह लेते हैं, कुछ लोग इसको किसी तरह लेते हैं, लेकिन बात ये हो रही है कि ये शनाख्ती कार्ड की शर्त जो है वो दुनिया में कहीं नहीं है। बिल्कुल वही ना, हाँ, कहीं सोशल कार्ड नहीं मांगा जाता। सही, ठीक है। हुकूमत या FBR या जो भी रेवेन्यू अथॉरिटी है वो उसके पास अपने मैकेनिज्म होते हैं, वो उसके जरिए चीजों को मॉनिटर करती है, चीजों की मैपिंग करती है। आज तो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का दौर है, आप लोगों को कारोबार करने में फैसिलिटेट करें और देखें, फिर खुद ब खुद चीजें जो हैं वो आ गएंगी। लेकिन बात यह है कि अगर इस तरह की शर्तें होंगी तो लोग जो हैं वो घबरा के या वो करके वो कारोबार नहीं करेंगे या आगे नहीं आएंगे, तो उससे अल्टीमेटली जो लूजर होगा वो स्टेट होगी। अगर रेवेन्यू नहीं आएगा तो चीजें कैसे होंगी? जैसे बात हो रही थी कि भाई क्या फैसिलिटी दी गई है, तो ये साइकिल है पूरा। टैक्स साइकिल जो है वो पूरा जब तक कंप्लीट नहीं होता, जब तक टैक्स लेने के बाद वो फैसिलिटेशन लोगों तक पहुंचे नहीं, जब तक ये टैक्स साइकिल कंप्लीट नहीं होता। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। अच्छा, ज्वेलर्स एसोसिएशन के हवाले से भी डिस्कस करेंगे, लेकिन एक कॉलर है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम, कौन बात कर रहे हैं, कहाँ से?
जी, मेरा नाम नासिर कुरैशी है और मैं कराची से बात कर रहा हूँ। जी नासिर साहब, मेरा सवाल ये है कि एक साइकिल स्टाइल आइटम टाइप का कोई दीवार पे कहीं, जैसे फर्ज करें FBI में हो या लाइसेंस ऑफिस में हो या किसी भी और मिनिस्ट्री में हो, कि लिखा वो हो, वहां पर मैं जाऊं, मैं पढ़ूं, मेरे ऊपर जो बनता हो वो मैं टैक्स दूं। अगर मैं गलत कर रहा हूँ फिर मुझे कोई भी महकमा आके पकड़ ले कि भाई तुमने ये गलत किया। हर जगह ये क्यों होता है कि आपके एक एजेंट बीच में आएगा, उस एजेंट को भी आप देंगे। अब ये हुआ कि एजेंट को तो मैंने दे दिया, हुकूमत को कुछ भी नहीं मिला। ठीक ठीक, बिल्कुल नासिर साहब, आपका जो आंसर है उसको आप, अनवर साहब आप इनका जो क्वेश्चन है उसका आंसर करेंगे। कह रहे हैं कि जो बीच में जो एजेंट है, अगर मैं सारे पैसे उसी को दे देता तो गवर्नमेंट को तो कोई भी पैसे नहीं गए, डायरेक्टली क्यों नहीं वो मुझे इन्फॉर्म कर देते कि मुझे क्या पे करना है? ये नासिर साहब बात कर रहे हैं जो हुकूमत को दीवारों पे लगाना चाहिए। हाँ। लेकिन अब हुकूमत की इलेक्ट्रॉनिक वॉल वेबसाइट है, बिल्कुल उस पे हर चीज मौजूद है। अब आपको वहां तक जाना है, अगर आप वो एक्सेस कर सकते हैं तो वहां पे हर चीज मौजूद है। आपको किसी की जरूरत नहीं है, किसी एजेंट की जरूरत नहीं है, किसी कंसल्टेंट की जरूरत नहीं, आप उसके बगैर जाके आप अपना फॉर्म भर सकते हैं। सही। तो ये आपको आपके पास अवेलेबल है। अगर आप FBI की वेबसाइट पे जाएंगे तो आपको हर चीज मिल जाएगी। अगर आपको IT से थोड़ा नहीं तो किसी के अपने किसी और अब तो उर्दू में भी जो है वो फॉर्म की सहूलियत बात हो रही है, मुहैया लेकिन करें। ये कि आप सपोर्ट ले सकते हैं, तो आपके पास एक्सेस है और आप खुद अपनी चीजें जो है फाइल कर सकते हैं। डिक्लेरेशन आप वीबॉक पे आप खुद कर सकते हैं, तो चीजें हो सकती है, मतलब ऐसा नहीं है कि नहीं बिल्कुल। हो तो सकती नासिर हैं। साहब, अगर आप अच्छा इंटरनेट यूज करना जानते हैं, आपकी फैमिली में कोई अच्छा इंटरनेट यूज कर सकता है, तो फिर वो आपके लिए चीजें आसान हो जाएंगी। अच्छा, ज्वेलर्स एसोसिएशन की हम बात कर रहे थे, तो इसके हवाले से भी कहा गया है कि ज्वेलर्स के जो मसाइल हैं उनको भी तरजीही बुनियादों पर हल किया जाने का सोचा जा रहा है, और आड़तियों पर तशदीद लाइसेंस फीस पर आयद विद होल्डिंग टैक्स का भी असर जायजा लिया जाएगा। इस इकदाम को आप कैसे देख रहे हैं? देखिए, जब सब चीजों का जायजा लिया जा रहा है तो ये पॉलिसीज बनाने की जरूरत क्या थी? ठीक है ना। अब आपको ये पहले ही पता होना चाहिए था कि ये ज्वेलर्स के क्या मसाइल हैं। ये तो जब उस हेल्म ऑफ अफेयर में बैठे हुए हैं तो आपको पता होना चाहिए कि यार इसमें मसाइल क्या है, इस बिजनेस में क्या प्रॉब्लम है, हाँ। इसको कैसे आगे बढ़ाया जा सकता है, इसको कैसे फैसिलिटेट किया जाता है, इसको कैसे इस लेवल पे लेके जाया जा सकता है कि ये मतलब रिप्रोड्यूस कर सके टैक्स की जनरेशन। तो ये बेसिकली चीजें हुई हैं। आई होप कि ये अब डिस्कशंस जो हों वो प्रोडक्टिव हों और एक कंसिस्टेंसी हो उसके अंदर, और एक लॉन्ग टर्म में वो बात हो सके, ताकि जो भी बिजनेस कर रहा हो उसको ये पता हो कि मुझे जो है कारोबार करने के लिए ये टैक्स देना है, मेरी ये कॉस्ट है, ताकि उसको फिर अपनी 5 साल की प्लानिंग, 10 साल की प्लानिंग, बिजनेस करने के लिए वो अपना पैसा इंजेक्ट कर रहा है, तो उसको फिर ये बात भी पता होनी चाहिए। उसके फ्रेम ऑफ माइंड में भी कुछ चीजें क्लियर होनी चाहिए। बिल्कुल। एक कॉलर है, उन्होंने हमें ज्वाइन किया है। जी अस्सलाम वालेकुम, कौन बात करें, कहाँ से? जी, कराची से बात कर रहा हूँ, वैद बात से। जी जी सर, क्या पूछना चाहेंगे? मुझे अनवर काशिफ साहब को ये बताना है कि कराची इलेक्ट्रिक बिल आता है तो उसमें एक चार्जेस एनर्जी के होते हैं, दूसरे होते हैं GST, इलेक्ट्रिकल ड्यूटी वगैरह। जब वर्टिकल उसको जमा करते हैं तो के इलेक्ट्रिक ड्यूटीज के ऊपर भी लेट पेमेंट चार्जेस लेती है और इलेक्ट्रिक ड्यूटी के ऊपर भी GST लेती है, और जब उसका टोटल सम कर एनर्जी चार्जेस को और गवर्नमेंट लीवीज को, तो उस पे भी वो लेट पेमेंट चार्ज करते हैं। ये आप बताएं लीगली तौर पे ये इसका सही है? और इसका पार्ट दूसरा ये है, इस वक्त बैंक का रेट जो है वो 13-13.5% सालाना है, 1.25% महीने का, और लेट पेमेंट चार्जेस जो है वो हर महकमा यूटिलिटी का 6 से 8% ले रहा है। ठीक, बिल्कुल। आपका जो आंसर है वो आपको अनवर साहब आपको जवाब देंगे। अनवर साहब, ये मेरे ख्याल में सिर्फ उबैद साहब का ही सवाल नहीं है, बहुत सारे लोगों का सवाल है, क्योंकि बिजली का बिल जो है ना वो एक ऐसी चीज है कि जब भी वो आपके घर पे आता है तो आप सबसे पहले ये देखते हैं कि इतने सारे ड्यूज भी साथ में लगे हुए। तो उन्होंने पूछा भाई ये लीगल है या नहीं है? देखें, ये चीजें जो हैं ये अगर बिल में आ रही हैं तो लीगल हैं। इशू उनका ये नहीं है, इशू ये है कि वो जो ड्यूटीज हैं उस पर भी सेल टैक्स का चार्ज हो रहा है, लेकिन जो सेल टैक्स का मैकेनिज्म है, क्योंकि कई को सेल टैक्स देना पड़ता है जो आपसे कलेक्ट करते हैं, तो सेल टैक्स का जो मैकेनिज्म है वो कंप्लीट आपकी इनवॉइस पे होता है, जो आपका बिल होता है, बिल आपका केई का बिल है जो, तो उस पर वो सब इंक्लूसिव होकर उस पर सेल टैक्स लगता है। सेल टैक्स जब आप बिल पे नहीं करते तो वो लेट हो जाता है, तो लेट जब सेल टैक्स पे करेंगे तो उस पर डिफॉल्ट सरचार्ज लगता है, या जो डिफॉल्ट सरचार्ज वो उसके हिसाब से वो उस पर कैलकुलेट करते हैं। तो ये बेसिकली एक मैकेनिज्म है कि जैसे आप बिजनेस करते हैं तो इनवॉइस के सेल टैक्स नहीं पे करते तो उस पर डिफॉल्ट सरचार्ज लगता है, इसलिए केई का बिल भी जो है वो
اس پہ سیل ٹیکس ہے تو ڈیفالٹ اچھا لگتا ہے. صحیح. دوسری بات جو ان کی تھی کہ بینک اور جو ہے اس کے مارک اپ 1 سے 1.5% پہ اور وہاں پہ جو یوٹیلیٹیز ہیں ان پہ 6% 7%. بیسکلی یہ حکومت کا پیسہ ہے اور حکومت کا بینک سے پیسا ایک الگ چیز ہوتی ہے, اور حکومت کا پیسہ کیونکہ حکومت وقت کا جو پیسہ ہوتا ہے اس کو آپ کو فوراً ادا کرنا ہوتا ہے, تو یہ آپ کی ذمہ داری بھی ہوتی ہے. اسی لیے یہ ہوتا ہے کہ لوگوں کے لیے ہنڈرنس ہو, لوگ ایک اس کو جسے کہنا چاہیے ہارڈ شپ ہو کے یہ لیٹ نہ کریں تاکہ وہ پیسہ, تو اس لیے یہ ریٹ زیادہ. مطلب آپ یہ کہہ رہے ہیں جو کہ ہے اس کو بھی سیلز ٹیکس دینا پڑتا ہے, اس لیے جو بل کے اندر سیل ٹیکس پہ ڈیفالٹ چارج بھی لگتا ہے, تو وہ ایک ورکنگ ہے پوری, جس ورکنگ کے تحت وہ جو ہے نا اپنا یہ پورا کیلکولیٹ کرتے ہیں. وہ سیل ٹیکس کی اوور آل ایک لیگل پروسیس ہے, لیکن جب بجلی کا بل ہاتھ میں آتا ہے تو لوگ یہی سمجھتے ہیں کہ پتہ نہیں کتنے سارے جو ہیں وہ ڈیوز اور چارجز جو ہیں وہ تو ہیں زیادہ, کوئی وہ نہیں ہے, حکومت نے لگوائے ہیں, حکومت نے لگائے ہیں, وہ تو کہ بغیر حکومت کی پرمیشن کے لگا نہیں سکتی اس پہ تو. لیکن یہ ہے کہ اس کے اوپر جو سیل ٹیکس لگتا ہے اور وہ ڈیلے ہوتا ہے اس پہ لیٹ پیمنٹ چارجز جو ہے وہ سیل ٹیکس کے قانون کے تحت لگتی ہے. ٹھیک. اچھا, یہ جو وزیر اعظم کے مشیر برائے خزانہ حفیظ شیخ صاحب نے کہا ہے کہ ٹیکسٹائل ایکسپورٹ سیکٹر کے جولائی اور اگست کے سیلز ٹیکس ریفنڈ کے کلیمز فارم ایچ کے بجائے پرانے ERS نظام کے تحت ادا کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے, تو اس اقدام کو آپ کیسے دیکھیں؟ ادا ہو جائیں تو بڑی بات ہے. اچھا ٹھیک ہے نا, فیصلہ تو بہت دنوں سے ہو رہا ہے. انہوں نے کہا کہ کمپنی بنائیں گے, انہوں نے کہا کہ بانڈ لے کے آئیں گے, انہوں نے کہا ہم آپ کو بانڈ دے دیں گے ریفنڈ کے بدلے, لیکن ابھی تک اس پہ کوئی پیش رفت نہیں ہوئی ہے. گورنمنٹ کا پیسہ, گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے کہ ٹیکس لینا جتنا اہم ہے اتنا ہی اہم لوگوں کا ٹیکس ریفنڈ واپس کرنا ہے. اگر آپ ڈیولپ کنٹریز میں دیکھیں جہاں ڈیولپڈ ملک ہیں وہاں پہ ریفنڈ آپ کے 1 ہفتے کے اندر, جیسے آپ ریٹرن فائل کرتے ہیں آپ کے گھر کے ایڈریس پہ چیک واپس آ جاتا ہے. تو بیسکلی اس طرح کا میکینزم ہونا چاہیے, اور آپ ریفنڈ جو ہے اس کو لے کے لوگوں کے جو ان کی کاسٹ آف ڈوئنگ ہے اس کو آپ بڑھا دیتے ہیں, بیکاز ان کی لیکوڈیٹی خراب ہو جاتی ہے, ان کے پیسے ان کے پاس نہیں ہوتے, تو اس سے انڈسٹری افیکٹ کرتی ہے. تو آپ کو میرے خیال میں ریفنڈ کو ایز سون ایز پاسبل جو ہے لوگوں کو دینا چاہیے. پھر آپ آڈٹ کریں, کوئی ڈیمانڈ نکلے تو وہ آپ اس سے ٹیکس ریکور کر لیں, لیکن جو ریفنڈ ہے اگر لیجیٹیمیٹ ریفنڈ ہے, ویریفائڈ ہے, تو اس کو آپ کو پروسیس کرنا چاہیے. یہ ایچ پہ کریں یا پرانے سسٹم پہ کریں, بٹ دیں ضرور, اس کو پے کرنا ضروری ہے. بالکل ٹھیک ہے. اچھا انور صاحب, اب یہ جو تاجر برادری اور حکومت کے درمیان جو بھی ڈیڈ لاک تھا وہ ختم ہو گیا اور حالات معمول پر آ گئے, تو اس سے آپ اوور آل سارا سیناریو کیسے بنتے ہوئے دیکھ رہے ہیں, کس طریقے سے آپ آگے موو آن کرتے ہوئے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں یہ سب چیزیں ہر ڈفرنٹ ویوز ہوتے ہیں, ہر آدمی اس کو ڈفرنٹ اینگل سے دیکھ رہا ہوتا ہے. میرا اپنا ایک ویو یہ ہے کہ اکنامک ایکٹیویٹی چلنی چاہیے, ٹھیک ہے, لیکن میرا ایٹ دا سیم ٹائم کسی کو اچھا لگتا ہے برا لگتا ہے, میرا ایٹ دا سیم ٹائم یہ ویو بھی ہے کہ ٹیکس بھی دینا چاہیے. جب میں یہ کہہ رہا ہوتا ہوں تو اس کا مطلب پاکستان میں ٹیکس کلیکشن کم ہے, پاکستان میں ٹیکس فائلر کم ہے, تو ہمیں اس کو بھی بڑھانا ہے اور یہ ہماری ذمہ داری ہے. لوگوں کو آگے آنا چاہیے, اپنا ٹیکس دینا چاہیے. تو لیکن یہ جو معاہدہ ہے یہ لیٹ ہے, لیکن وہی جو آپ ایک بات کہتے ہیں کہ دیر سے آئے لیکن پھر چلیں درست تو آئے. اب اچھا انور صاحب, بالکل ہمارے شو کا ٹائم اب اینڈ اپ ہونے لگا ہے, تو آپ اس تمام جو آج کا ٹاپک ہے اس کو سم اپ کر دیجیے. دیکھیں جی, یہ سفر بہت لمبا ہے. ٹھیک, اس میں گھبراہٹ بھی ہوگی, اس میں لوگ پریشان بھی ہوں گے, اس میں لوگ ناراض بھی ہوں گے, لیکن یہ سفر چلتے رہنا چاہیے. ٹھیک, یہ سفر جو ہے یہ ضروری ہے پاکستان کے لیے, تاکہ پاکستان کا سفر آگے چلے. اور یہ سفر ہے کہ پاکستان کا ٹیکس نظام بہتر ہو, پاکستان کی اکانومی بہتر ہو. آپ پاکستان کی اکانومی اور پاکستان کا ٹیکس نظام بہتر ہوگا تو پاکستان کے حالات بہتر ہوں گے, اور یہ جتنے بہتر ہوں گے اتنی ہماری آنے والی جنریشن کے لیے ہم اچھا پاکستان چھوڑ کے جائیں گے. جب ہم بات کرتے ہیں اچھا پاکستان اپنے آنے والی, تو اچھا پاکستان ہم کوئی درخت لگا کے نہیں چھوڑ کے جائیں گے. اچھا پاکستان کے ایکسچیکر میں, پاکستان کی کٹی میں پیسے ہوں, تاکہ پاکستان ایک سٹیبل اور ایک ڈیولپ کنٹری کے طور پہ آ گئے. ہمارے پڑوسی ملکوں میں بہت سارے لوگوں نے بڑی جلدی ریپڈلی ملکوں نے ترقی کی ہے, تو ایسا نہیں ہے کہ پاکستان نہیں ہو سکتا, ایسا نہیں کہ پاکستان میں لوگ ٹیکس نہیں دیں گے, ایسا نہیں ہے کہ پاکستان میں معاملات بہتر نہیں ہوں گے. یہ سب ہوگا, لیکن بات یہ ہے کہ ہمیں صحیح ڈائریکشن کی ضرورت ہے. ہمیں گھبرانا, یہ جو بات کہتے ہیں نا پرائم منسٹر صاحب کی, گھبرانا نہیں ہے, لیکن بات یہ ہے کہ یہ سفر لمبا ہے اور یہ ابھی ابتدا ہوئی ہے. بالکل ٹھیک ہے نا, اس لیے ہم نے بہت دیر کر دی, آنکھیں بند کر کے ہم بیٹھے رہے اور معاملات گزرتے رہے. آج آنکھیں کھلی ہیں تو چیزیں شاید بہتر ہوں گی اور معاملات بہتر ہوں گے انشاءاللہ. تو امید ہمیں یہ ہے, اور پھر مضبوط ٹیکس نظام ہوگا اور مضبوط پاکستان ہوگا. بالکل. تو آج کا شو آپ کو کیسا لگا یہ بتا سکتے ہیں آپ ہماری آفیشیل ٹویٹر سائٹ پر @tax اور آپ, اور یہاں پر آپ اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا, اور جو بھی آپ کے کویشچنز ہوں, جو بھی آپ کی کیوریز ہوں, آپ ہمارے ساتھ شیئر کیجیے گا. آپ ہمیں لائیو کال بھی کر سکتے ہیں, تو ایسے ہی فالو کرتے رہیے ٹیکس اور آپ.